बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम जाहिद नज़ीर है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जाहिद नज़ीर टीवी। अगर हम रेडार टेक्नोलॉजी की बात करें तो ये हमारे इर्द गिर्द आम इस्तेमाल होती हैं मगर हमें नज़र नहीं आती। आइए रोज़मर्रा ज़िंदगी में इसकी चंद मिसालें लेते हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोल जहाज़ों को ट्रैक करने के लिए, चाहे वो ज़मीन पर हो या आसमान पर या वो लैंडिंग कर रहे हों, उनके लिए रेडार इस्तेमाल किया जाता है। पुलिस वाले गाड़ियों की स्पीड देखने के लिए रेडार इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह मौसमों का हाल बताने वाले मौसमी तब्दीलियों और तूफ़ान, ह्यूरिकेन्स और टॉर्नेडो को ट्रैक करने के लिए रेडार का इस्तेमाल करते हैं। आपका कभी भी सुपर मार्केट जाने का इत्तेफाक हुआ होगा। आपकी एंटर होने से पहले ही दरवाज़ा ऑटोमेटिकली खुल जाता है। ये भी रेडार की एक किस्म है। रेडार मुख्तलिफ फंक्शन जो है वो सर अंजाम दे सकता है। किसी भी ख़ास फासले पर किसी चीज़ की मौजूदगी को डिटेक्ट कर सकता है, किसी भी चीज़ की स्पीड को डिटेक्ट कर सकता है, किसी भी चीज़ की मैपिंग के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसा कि स्पेस शटल और ऑर्बिट सैटेलाइट को। आइए अब देखते हैं कि स्टील्थ टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है। रेडार का एंटीना आती हुई चीज़ को सिग्नल्स या रेडियो एनर्जी भेजता है। जैसे ही किसी चीज़ पर या प्लेन पर ये सिग्नल पड़ते हैं तो वो वापस मुनक़स होकर रेडार और उसके इक्विपमेंट पर पड़ते हैं, जिससे आने वाली चीज़ डिटेक्ट हो जाती है। अगर हम आम जहाज़ की बात करें तो उसकी शेप बड़ी राउंड होती है, जिसकी वजह से सिग्नल वापस मुनक़स होकर रेडार पर आ जाते हैं। और ये रेडार भी बता सकता है कि कोई ऑब्जेक्ट यानी प्लेन उससे कितना दूर है और उसकी क्या स्पीड है। इस तरह से ये रेडार टेक्नोलॉजी काम करती है। स्टील्थ टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा काम ये होता है कि वो जहाज़ को रेडार से डिटेक्ट ना होने दे। इसके लिए दो तरीके हैं जिससे जहाज़ नज़र नहीं आता। अगर हम किसी भी स्टील्थ टेक्नोलॉजी वाले जेट को देखें तो इसमें दो तरह की खसूसियात नज़र आएंगी। एक, वो इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि उसके एजेस शार्प रखे जाते हैं। दूसरा, उसकी जो सरफेस होती है वो कम्प्लीटली फ्लैट होती है। जैसे ही रेडार के सिग्नल स्टील्थ जेट पर पड़ते हैं तो उसके जो एजेस होते हैं वो इतने शार्प होते हैं कि वो सिग्नल वापस मुनक़स होने की बजाय कहीं और चले जाते हैं, यानी वो रेडार और उसके इक्विपमेंट पर नहीं पड़ते, वो कहीं और उसका एंगल जो है वो बन जाता है, जिससे वो जहाज़ नज़र नहीं आता। दूसरा ये कि जो स्टील्थ जेट होता है उसकी सरफेस कम्प्लीटली फ्लैट होती है। उस पर इस तरह की कोटिंग की जाती है कि जैसे ही रेडार के सिग्नल जो हैं वो इस जेट पर पड़ते हैं वो मुनक़स होने की बजाय वो सिग्नल्स को अपने अंदर अब्जॉर्ब करना शुरू कर देता है, जिससे ये स्टील्थ जेट जो है वो फिर नज़र नहीं आता। F-35 स्टील जेट नहीं है। जर्मन और रशिया की फर्म्स ने इसकी खामियां बता दी। F-35 जेट अपनी स्टील टेक्नोलॉजी की वजह से दुनिया में फेम हासिल कर रहे हैं कि ये स्टील्थ जेट हवाओं में मुकम्मल तौर पर बरतरी रखते हैं। ये किसी भी एयरफोर्स और नेवी के लिए अनमैचेबल है, जिसका कोई भी जहाज जो है वो मुकाबला नहीं कर सकता। इसका इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम दुनिया का जदीद तरीन सिस्टम है। इसके बारे में मशहूर है कि ये किसी भी रेडार में, किसी भी सेंसर में डिटेक्ट नहीं होता। ये बिल्कुल इनविजिबल होता है। बिल्कुल इसी तरह का एतमाद डोनाल्ड ट्रंप को भी है कि ये वाकई एक स्टील्थ जेट है जो कि किसी भी आंख से नज़र नहीं आता। इसको देखना बिल्कुल नामुमकिन सी बात है। मगर शायद अमेरिका का एयर डोमिनेंस का जो ख्वाब है वो भी पूरा होता हुआ दिखाई नहीं देता। जिस F-35 को लेकर अमेरिका फख्र महसूस कर रहा था कि वो दुनिया में एयर टेक्नोलॉजी के मुकाबले में सबसे आगे है, वो F-35 जो इसराइल ने अमेरिका से लिए थे, जिसकी बिना पर वो मिडल ईस्ट में हुक्मरानी का ख्वाब देख रहा था, अब वो शायद कभी शर्मिंदा ताबीर ना हो सके। जर्मन की एक डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर फर्म है जिसका नाम हैंसोल्ट है। उसने ये रात फाश कर दिया है कि F-35 स्टील्थ जेट नहीं है, क्योंकि अब एक ऐसा रेडार आ गया है जो इसको 100 माइल से भी ट्रैक कर सकता है। इस रेडार का नाम है TWLNVIS।
ایک پریس رپورٹ کے مطابق 2018 میں جرمنی کے شہر برلن میں ایک ایئر شو ہوا تھا جس میں امریکہ کے F-35 جیٹس نے حصہ لیا تھا۔ وہاں یہ ریڈار بھی نصب کیا گیا تھا۔ اس ریڈار نے ان جہازوں کو 93 مائل سے زیادہ ڈسٹینس پر ٹریک کر لیا اور اس ریڈار سسٹم کو اور بھی زیادہ ایفیشنٹ بنایا جا سکتا ہے۔ دوسرا، رشیا کا S-400 اینٹی میزائل سسٹم ہے۔ یہ دنیا کا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جو کسی بھی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی والے جیٹ کو آسانی کے ساتھ ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے۔ ٹولڈ والٹر، جو کہ نیٹو کے سپریم کمانڈر بھی ہیں، اس نے یہ کہا تھا کہ S-400 کی موجودگی میں F-35 اڑانے کی کوشش بھی نہ کی جائے، ورنہ S-400 اس کی کیپیبلٹیز کو ایکسپلائٹ کر کے رکھ دے گا۔ اسٹیلتھ جیٹ کے بعد اب روس اسٹیلتھ پیراشوٹ بنانے جا رہا ہے۔ روس کی ملٹری اب اسٹیلتھ جیٹ کے بعد اسٹیلتھ پیراشوٹ بنانے جا رہی ہے جس سے پیراشوٹ بالکل نظروں سے اوجھل ہو جائے گا۔ کسی بھی نائٹ ویژن گوگل سے یہ نظر نہیں آئے گا اور دشمن کا کام تمام کر دے گا۔ ٹاس، جو کہ ایک رشین میڈیا ایجنسی ہے، اس کے مطابق ایک فرم جس کا نام ٹیکنو ڈینامیکا ہے، وہ ایک ایسی ٹیکنالوجی بنا رہی ہے جس سے پیراشوٹ بالکل بھی نظر نہیں آئے گا۔ ذرا دیکھیے دنیا کتنی ترقی کر رہی ہے اور ہم ابھی تک آٹا، چینی، تیل کے بحران سے ہی نہیں نکل رہے۔ ہر آئے دن کوئی نہ کوئی نیا مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ سوچنے والی بات ہے کہ یہ پیراشوٹ آخر انویزیبل کیسے ہوگا، یعنی کیسے نظروں سے اوجھل ہو جائے گا۔ اس کو ذرا سمجھتے ہیں۔ دراصل اس پیراشوٹ پر محسوس قسم کا کیمیکل سپرے کیا جائے گا جس سے وہ رات کے وقت دکھنے والی تمام ڈیوائسز سے اوجھل ہو جائے گا اور نظر آنا بند ہو جائے گا۔ اس کو بنانے کے لیے رشیا کی فرم ایک خاص قسم کا دھاگا، ایک خاص قسم کا فیبرک یوز کر رہی ہے جس کے مٹیریل مارکیٹ میں موجود ہیں۔ اس پر نئی تحقیق کر کے اس کو کس طرح سے انویزیبل بنایا جا سکتا ہے، اس پر روس کی ایک بہت بڑی ریسرچ ہو چکی ہے اور دنیا میں اب ایسے مٹیریل کے سیمپل بھی موجود ہیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ دشمن کی ایک بہت بڑی انفینٹری کو آسانی کے ساتھ کاری ضرب لگائی جا سکتی ہے کیونکہ اس پیراشوٹ نے نظر تو آنا نہیں۔ اگر ہم امریکہ کو دیکھیں تو اس کی سب سے بڑی طاقت اس کی نائٹ ویژن کیپیبلٹیز ہیں، اس کی نائٹ ویژن ڈیوائسز ہیں، جس کی وجہ سے کوئی بھی ملک اس کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ امریکہ کے پاس ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ وہ اندھیرے کو بھی دن میں بدل سکتی ہے اور اس میں کسی بھی قسم کی ایفیشنسی پر کوئی فرق نہیں پڑے گا اور رات دن میں بدل جائے گا، یعنی رات اور دن اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ اس کے آپریشن کے آگے نہ رات ہے نہ دن۔ امریکہ کی فوج کے بارے میں ایک کہاوت ہے جو بالکل سچ ہے، "We own the night comes from"۔ مگر شاید اب امریکہ کی یہ نائٹ ویژن سپرمیسی ختم ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ اب کا دور ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ وہی ملک سروائیو کرے گا جو ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے ہوگا، کیونکہ سائنس اور وزڈم کسی کی میراث نہیں ہے، کسی خاص ملک کی اس پر کوئی اجارہ داری نہیں ہے اور قانون فطرت ہے، ہر عروج کو زوال ہے۔ That's the law of nature۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ آمین۔